अस्सलाम वालेकुम। आपको बहुत मुबारकबाद हो। आप दुनिया में जहाँ कहीं भी हैं, पाकिस्तान में हैं, कराची में हैं, लाहौर में हैं, इस्लामाबाद में हैं, पेशावर में हैं, मुल्तान में हैं, फैसलाबाद में हैं, आपको इस्लामाबाद के डी चौक से बहुत बहुत मुबारकबाद हो, दिली मुबारकबाद हो। आप मेरा सीन देख सकते हैं। मैं उसी बिल्डिंग के ऊपर हूँ जहाँ 25 तारीख की रात को यहाँ पर टीयर गैस की शेलिंग होती रही पूरी रात। यहाँ 7000 शेल जो है वो फायर हुए। मैं मौजूद हूँ इस वक्त डी चौक के बिल्कुल ऊपर एक बिल्डिंग में, जहाँ से मेरे राइट हैंड पे जब पीछे आप देखते हैं तो आपको पाकिस्तान की पार्लियामेंट, नेशनल असेंबली और सेनेट नज़र आता है। आज इस वक्त लोग यहाँ पीछे एक क्राउड एकदम इकट्ठा हो गया है जो यहाँ शुरशुरियाँ और छोटे छोटे फायरवर्क्स जो है कर रहा है। लड्डू खिला रहे हैं एक दूसरे को, गाड़ियों से लोग निकलते हैं, लड़के लड़कियाँ वो यहाँ पे डांस करते हैं। यहाँ एक बहुत ही खूबसूरत किस्म का मनाजर है जिसमें लोग बहुत ही नेचुरल तरीके से, कुदरती तरीके से खुशी मना रहे हैं। एक सेंस ऑफ रिलीफ जो है वो वहाँ पे यहाँ पे पाई जाती है और आप इसको देख सकते हैं। मेरी कोशिश है कि ये इमेजेस हम कैप्चर कर सकें, बिकॉज थोड़ी थोड़ी देर के बाद फायरवर्क्स किए जाते हैं, फिर वो ख़त्म हो जाते हैं, फिर दोबारा वो फायरवर्क्स किए जाते हैं। आज का दिन पाकिस्तान की 50 साल की तारीख में 1977 से जो जुल्म की तारीख रात इस मुल्क में शुरू हुई जनरल ज़ियाउल हक के मार्शल से, उसको पहली दफ़ा पाकिस्तान के अवाम ने सीरियसली बाहर निकल के सही मानों में, हकीकी मानों में चैलेंज किया है। मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान में हकीकी जमहूरियत का, अवामी जमहूरियत का आगाज़ होने चला है और ये एक बड़ी पीसफुल मूवमेंट थी, एक पीसफुल रेवोल्यूशन पाकिस्तान में आया है। जिस तरह से बरतानिया में एक ग्लोरियस रेवोल्यूशन आया था 17वीं सदी के आखिर में, जब बरतानिया ने फैसला किया कि बरतानिया एक डेमोक्रेसी बनेगा। पाकिस्तान में भी एक जमहूरियत की आवाज़ पैदा हुई है और जिसमें पंजाब खड़ा हो गया है। पहले कहते थे कि ये सिर्फ पख्तूनों की आवाज़ है, लेकिन पंजाब खड़ा हो गया, कराची खड़ा हो गया और आपने देखा कि उसका नतीजा निकला। और हम तवक्को करते हैं कि इस साल के, ये देखें आप, ये फायरवर्क्स हैं जिस 25 तारीख की 25 तारीख की रात को ये टीयर गैस के शेल से, लेकिन इसको कैप्चर करें हम। आई होप कि हम इसे कैप्चर कर सकते हैं। ये वो खूबसूरत, ब्यूटीफुल, अमेजिंग, आई होप कि यू कैन हेयर द साउंड्स ऑफ दिस क्रैकिंग थिंग्स। 25 तारीख की रात को ये टीयर गैस के शेल से, आज ये खुशी के शेल्स हैं और ये वाकई पूरी पाकिस्तानी कौम के लिए जो दुनिया भर में फैली हुई है, पाकिस्तान, नॉर्थ अमेरिका, कनाडा, यूनाइटेड स्टेट्स, लातीनी अमेरिका, अफ्रीका, बशर के वस्ता, बरतानिया, यूरोप, हर जगह जो है ये भी। इस्लामाबाद के आप सीन देखें, इस वक्त ये क्राउड बढ़ता चला जा रहा है अब से थोड़ी देर, और ये स्पॉन्टेनियस क्राउड है, इसमें कोई तहरीके इंसाफ नहीं है। नौजवान लड़के लड़कियां हैं जो यहाँ इकट्ठे हो रहे हैं, लोग गाड़ियों से उतर रहे हैं, मैंने देखा है वो यहाँ पे जा रहे हैं और इन सीन्स को आप देख सकते हैं। वो देखें दोबारा से। अब समझने की बात यह है कि आज का दिन पाकिस्तान की तारीख़ का एक बहुत ही अहम दिन है, बहुत अहम दिन है। पहली दफ़ा ये हुआ है कि गुज़श्ता 5 माह की जो एक मुसलसल जद्दोजहद थी, इस पीसफुल जद्दोजहद के नतीजे में पाकिस्तान के अवाम ने अपने हकूक़ को हासिल करने के सफ़र का आगाज़ किया और अपने सफ़र का आगाज़ किया है। और हम तवक्को करते हैं, बहुत हमें उम्मीद है कि इस साल के इख्तिताम से पहले अक्टूबर के आखिर में या नवंबर के शुरू में पाकिस्तान में एक आम इंतखाबात हो सकेंगे। सवाल यह है कि वो आम इंतखाबात जो हैं वो महज नेशनल असम्बली के होंगे या सूबाई असम्बलियों के भी होंगे, ये सूरत हाल अभी हमें क्लियर नहीं है। और परवेज़ इलाही का आज रात वो यकीनी तौर पे हलफ उठा सकेंगे। एस चीफ मिनिस्टर पंजाब, गवर्नर पंजाब जो हैं उन्होंने उनका हलफ लेने से इनकार कर दिया है। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का जो डिसीजन हमारे सामने आया है 11 पेज का, डिप्टी स्पीकर पंजाब असम्बली के फैसले रूलिंग के ख़िलाफ़, उसमें सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को पहले ही अंदाज़ा था कि गवर्नर पंजाब शायद इनकार कर दें हलफ लेने से, इसलिए ये कहा गया कि प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान भी हलफ ले सकते हैं। तो क्या प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान लाहौर पहुँच गए हैं डॉक्टर आरिफ अलवी? मुझे तो उम्मीद है कि अगर पहुँचे नहीं हैं तो पहुँचने वाले होंगे और आज रात ये हलफ उठाया जाएगा और यूँ पाकिस्तान की जमहूरियत में, पंजाब की जमहूरियत में एक नई सुबह जो है उसका आगाज़ हो सकेगा। और परवेज़ इलाही जो हैं वो एक बड़े जहांदीदा मंझे हुए सियासतदान हैं
70 برس سے زیادہ ان کی عمر ہے، اور جہاں ان کے پاکستان کی تمام سیاسی جماعتوں کے ساتھ اور خاندانوں کے ساتھ ایک اچھے روابط رہے ہیں ہمیشہ، وہاں ان کے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بھی ایک ریلیشنز آف کانفیڈنس ہیں جو 1960 کی دہائی سے اس خاندان کے ہیں۔ تو ہم توقع کرتے ہیں کہ ایک ہم خوشگواری سے، بغیر کسی مزید جنگ و جدل کے، بغیر کسی جھگڑے کے، بغیر کسی خونی انقلاب کے، ہم پاکستان میں ایک عام انتخابات کی طرف جا سکیں گے۔ اس انتخابات تک ہمارا ابھی ایک چیلنج اور سفر ہے، اور اس کے بعد ایک نئے سفر کا آغاز ہوگا جس میں عمران خان کی حکومت کے سامنے سینکڑوں قسم کے چیلنجز ہوں گے۔ وہ بہرحال ایک ڈفرینٹ قسم کی بحث ہے کہ حکومت تو ظاہر ہے بن جائے گی۔ میں نے آپ کو یاد ہے کہ چند ہفتے پہلے اسلام آباد میں ہی میریٹ ہوٹل میں جب اسلام آباد بار ایسوسیشن کا سیمینار تھا، جہاں مجھے بھی بولنے کا 5 منٹ موقع ملا، تو میں نے وہاں پہ انگلی اٹھا کے اشارہ کر کے کہا تھا کہ when I look at you, I look at the future Prime Minister of Pakistan۔ تو وہ بات جو تھی وہ پیشن گوئی انالیسس جو ہے وہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہر آنے والے دن کے ساتھ وہ صحیح ثابت ہو رہا ہے، اور آج جو ہے ہم اس حقیقت کے زیادہ قریب آ رہے ہیں۔ لیکن چیلنج بہت بڑا ہوگا، ابھی الیکشن تک ایک چیلنج ہے، لیکن الیکشن کے بعد جو اصل چیلنج ہے وہ عام انتخابات کے بعد شروع ہوگا کہ پاکستان میں عمران خان کی جو حکومت بنے گی اس کے سامنے جو چیلنج ہے، اکنامکس کا چیلنج ہے، گورننس کا چیلنج ہے، فارن پالیسی کا چیلنج ہے، ایک پاکستانی قوم کو ہیل کرنے کا چیلنج ہے، بلوچستان کو ساتھ لے کے چلنے کا چیلنج ہے، کیا اندرون سندھ کے اندر تحریک انصاف اور عمران خان جو ہیں اپنی کوئی پینیٹریشن کر پائیں گے فیوچر میں، اس کا چیلنج ہے، کراچی شہر کے لیے کیا کریں گے، اس کی اکانومی کے لیے کیا کریں گے، جو ڈالر روپی کی پیرٹی ہے اس کا کیا کریں گے۔ تو یہ بہت سے چیلنجز ہیں، میں بھی اس پہ مزید بات کرتے ہیں۔ اچھا، ناؤ آئی ایم بیک ان مائی روم، اور میں آپ کو بہت مزے کی بات یہ بتاؤں کہ میں نے کسی کو مٹھائی لینے کے لیے بھیجا اپنے ڈرائیور کو، اور اس کو کئی جگہوں پہ جانا پڑا بیکاز مٹھائی جو تھی اسلام آباد میں مل ہی نہیں رہی تھی۔ اتنی زیادہ مٹھائی بکی ہے کہ اس وقت لوگوں نے ساری مٹھائی خرید لی ہے، مزید مٹھائی جو ہے وہ بنانی پڑی ہے، اور جگہ جگہ سڑکوں کے اوپر آپ دیکھ رہے ہیں ایسے سین جہاں لوگوں کو ایک دوسرے کو مٹھائی جو ہے وہ کھلا رہے ہیں، اور میں تو بالکل ہی نہیں کھاتا مٹھائی، لیکن آج کے اس دن کی خوشی میں جس میں کہ پاکستان کی تاریخ نے ایک بہت بڑا ٹرن لیا، یہ بہت بڑا ٹرن ہے، اور جو لوگ نوجوان ہیں جن کی عمر 30 برس سے کم ہے وہ شاید اندازہ نہیں لگا سکتے کہ پاکستان کی پولیٹیکل ہسٹری میں، اس ملک اور اس ریاست کی تاریخ میں اتنی بڑی پولیٹیکل، اتنی بڑی ڈیموکریٹک، اتنی بڑی پیسفل چینج جو ہے وہ کبھی آئی نہیں ہے۔ تھینکس ٹو عمران خان، جن کی جرت، وہ لوگ کہتے تھے مسٹر ڈم، بے وقوف آدمی، آپ نے ہزاروں دفعہ یہ بات سنی ہوگی کہ عمران خان کے جو کرٹک اور دشمن ہیں وہ یہ کہتے تھے کہ بے وقوف آدمی ہے، یہ ڈم ہے، چیزیں سمجھ نہیں آتی ہیں، اس میں عقل نہیں ہے، یہ زیرک نہیں ہے۔ آپ اندازہ لگائیں کہ کتنی بڑے کتنا بڑا جو کمبینیشن تھا اینمیز کا، دشمنوں کا، جس میں ایکسٹرنل فیکٹرز تھے، کتنے زیادہ دشمن ان کے، ہندوستان عمران خان کے خلاف، امریکہ عمران خان کے خلاف، برطانیہ کی اسٹیبلشمنٹ ان کے خلاف، مشرق وسطیٰ کی بہت سی پاورز ان کو سپورٹ نہیں کر رہی تھیں۔ پاکستان کے اندر کے حالات پہ کچھ کہنے کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ 13 جماعتوں کا الائنس، پنجاب کی بیوروکریسی، عمران خان نے کیسے اپنے آپ کو کنڈکٹ کیا، کیسے لوگوں کو ایک انسپائر کیا، لوگوں کو ایک شعور دیا، ان کو ایک اعتماد دیا، لوگوں کو بچایا بھی جب انہوں نے دیکھا کہ یہی جو ڈی چوک ہے یہاں پہ اگر وہ 26 تاریخ کی صبح یہاں پہ آتے تو یہاں ایک کانفرنٹیشن ہو جاتی۔ اس کانفرنٹیشن کے نتیجے میں شریف زرداری رجیم کو کریک ڈاؤن کرنے کا بہت موقع ملتا، عمران خان کے دشمنوں کو موقع ملتا کہ عمران خان کے لوگوں کے اوپر قید و بند کی صحبتیں توڑتے، ایک بہت سیریس قسم کا کریک ڈاؤن کرتے، وائلنس کرتے، اس پیسفل پولیٹیکل موومنٹ کو جو مڈل کلاس کی موومنٹ تھی اس کو سپریس کیا جا سکتا تھا، اس کا گلا گھونٹا جا سکتا تھا۔ جو ارادے تھے اس رجیم کے وہ آپ نے 24 تاریخ اور 25 تاریخ کو دیکھے، جب اکراس پنجاب 4140 گھروں کو، اور جو فارم ہاؤسز تھے، گھر تھے، پراپرٹیز تھیں، ان کو ریڈ کیا گیا۔ کیسے چادر اور چار دیواری کے قانون کو، اس کی کنونشن کو پامال کرتے ہوئے پنجاب پولیس جو ہے اس کی ڈی پی اوز نے کتنا ایک غیر اخلاقی، غیر انسانی، غیر قانونی اقدام کیا، جب ایک حکومت کے اللیگل آرڈرز کو اوبے کرتے ہوئے، حالانکہ سپریم کورٹ آف پاکستان کا 2011 یا 12 نومبر کا جو ڈیسیجن ہے جسٹس جواد خواجہ جس بینچ میں تھے، انیتا توراب کیس اسے کہتے ہیں، اس میں کیٹیگوریکلی کلیئرلی پاکستان کے سول سرونٹس کو ان رائٹنگ کے بتایا گیا کہ کسی بھی حکومت یا سپیریئر کے جو اللیگل آرڈرز ہیں ان کو ماننا ان کے اوپر واجب نہیں ہے، مگر اس کے باوجود لوگوں کے گھروں کی دیواریں پھلانگی گئیں، لوگوں کے گھروں کے دروازے گیٹ توڑے گئے، ان کے گھروں کے اندر جا کے ان کو گرفتار کیا گیا، عورتوں کے ساتھ بدتمیزی کی گئی، بچوں کو تھپڑ مارے گئے، تھر تھر کانپتی ہوئی بچیاں، تھر تھر کانپتی ہوئی عورتیں، بوڑھی عورتوں کو تھانوں میں بلایا گیا، یہ سب کچھ کیا گیا۔ تو یہ کوئی ایسا نہ سمجھے کہ اس ملک میں
कोई सिविक रूल था, इस मुल्क में कोई इंसानियत दिखाई गई है। जो कुछ मुमकिन था इस मुल्क की इंतज़ामिया के लिए लोगों के ऊपर जबर करना, बदतमीज़ी करना, जिस तरह से सहाफ़ियों के ऊपर FIRs काटी गई, कितने कितने दिन तक मेरी तरह के बहुत से लोग अपने घरों में नहीं रह सके, छुपते रहे, अपने बीवी बच्चों से दूर रहे, ये नहीं पता था कि सुबह तक क्या होना है, कहाँ उठा के ले जाएंगे। कैसे वो लोग जिन्होंने कभी अदालतों के दरवाजे नहीं देखे थे, जिन शरीफों ने किसी को लूटा ही नहीं, वो बदमाश जिन्होंने इस मुल्क को लूटा, जिनको अदालतों से रिलीफ मिलती रही, और जो शरीफ लोग थे जो आवाज़ बुलंद कर रहे थे उनको अदालतों के दरवाजे खटखटाने ले पड़े। शहरों से बाहर जाना जो था मुश्किल हो गया। इमरान रियाज खान के साथ जो कुछ किया गया, जिस तरह से उसे एक प्रोमिनेंट टेलीविज़न एंकर पर्सन को हथकड़ी लगाई गई, उसको थाना थाना शहर शहर ले जाया गया, वो सब कुछ आपने देखा। तो जुल्म और जबर की जितनी अंधी हो सकती थी वो यहाँ पे चलाई गई आवाम की आवाज़ को कुचलने के लिए, लेकिन आवाम खड़े रहे। इमरान खान ने बहुत ही इंटेलिजेंटली, बहुत जहानत से, बहुत जुर्रत से, बहुत सब्र से इस मूवमेंट को लीड किया। और आज जो है ये खुशी का दिन है। ये मेरा सिर्फ एक इब्तदाइया था, मैं अभी थोड़ा सा सुप्रीम कोर्ट के डिसीजन को लाइन बाय लाइन पढ़ लूँ, फिर इसकी जो पॉलिटिकल इम्प्लिकेशंस हैं, इसकी इंपॉर्टेंस क्या है, आगे क्या होगा, इलेक्शन किस किस्म के होंगे, सिर्फ फेडरल लेवल पे होंगे, प्रोविंशियल पे होंगे, उन इलेक्शंस के बाद किस किस्म के चैलेंजेस हैं, इस पे बात करता हूँ मैं अगली एक वीलॉग के अंदर। इससे पहले एब्जॉर्ब कर लें, फिर अगले वीलॉग में इसकी बात करते हैं। थैंक यू।